बड़ी खुशकिस्मती ये थी कि मैंने 1990 में 15 अगस्त को जश्न मीलादुन नबी की छुट्टी का प्राइम मिनिस्टर के ज़रिए लाल किले से ऐलान करवाने में कामयाबी हासिल की। मोहतरम सामीन, आज मैंने इस स्टेज के उन्वान में 1500 साला जश्न मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान पढ़ा। दुनिया में 1,24,000 कमोबेश अंबियाए किराम आए, मगर अल्लाह के महबूब पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पे ख़ातमुन नबीयीन होने का रब ने ताज रखा। वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, अरब की ज़मीं जिसने सारी हिला दी। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, वह अपने पराये का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। और नतीजा ये हुआ कि खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए। क्या नज़र थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया, खाक के जर्रों को हम दोषे सुरैया कर दिया। तूने साबित कर दिया ए हादिये नौए बशर, मर्द यूं मोहरें लगाते हैं जबीने वक्त पर। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मोहतरम हज़रात, ये जो 1500 साल पहले अल्लाह के महबूब पैगंबर इस दुनिया में आए थे, 570 ईस्वी में उनका मीलाद हुआ था। मीलाद के माना है पैदाइश, बर्थडे। आप अच्छी तरह से वाकिफ हैं। दुनिया में बर्थडे तो अब इंसानों की जिंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुका है। आपके यहाँ बच्चों की पैदाइश हुई तो बर्थडे, माँ बाप की पैदाइश का दिन आया तो बर्थडे। अब तो यूनाइटेड नेशन ने बहुत सारे डे पैदा कर दिए हैं। मदर डे, फादर डे, ह्यूमन डे, वोमेन डे, टीचर डे, चिल्ड्रन डे, ये सारी तारीखें इस वक्त आपके सामने हैं। थोड़ी देर के लिए आप बराहे करम खामोशी से मुझे सुन लीजिए। ये मदर डे क्यों आया? इसलिए कि बच्चे दुनिया में नालायक पैदा होने लगे। बाप के साथ बेवफाई करने वाले बच्चे आलमे ज़ुहूर में आ गए। इसलिए माँ के रिस्पेक्ट के लिए, बाप के रिस्पेक्ट के लिए बैनुल अक़वामी सोसाइटी ने एक कानून बनाया कि मदर डे के नाम से और फादर डे के नाम से एक दिन मनाया जाए, ताकि उनके अदब, एहतराम और रिस्पेक्ट की तरफ नालायक औलादों को मुतवज्जे किया जाए और लायक औलादें अपने माँ बाप पर तन मन धन को निछावर करने का जज्बा पैदा करें। बैकग्राउंड यह है मदर डे और फादर डे का। ह्यूमन डे, ब्रदरहुड, दुनिया में जितने भी इंसान हैं, चाहे वो किसी भी मजहब व मिल्लत के मानने वाले हैं, वो अल्लाह की मखलूक है और अल्लाह की मखलूक में भेदभाव हराम है। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही फरमाते थे कि मेरे नज़दीक हिंदू और मुस्लिम में भेदभाव करना हराम है।
یہ انسان اللہ کی مخلوق ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساری کائنات اللہ کا کنبہ اور قبیلہ ہے. تو جب سب کے سب اللہ کا کنبہ اور قبیلہ ہیں تو کیا کنبے والے ایک دوسرے سے لڑائی کرتے ہیں؟ اور اگر وہ لڑائی کرتے ہیں تو کنبے کی شرافت پہ ظلم کا زناٹے دار تماچا مارتے ہیں. تو بردرہڈ کے لیے برتھ ڈے وومن ڈے کے لیے اب عورتوں کا مسئلہ، عورتوں کی عزت کی حفاظت ہونا چاہیے، اس لیے وومن ڈے آیا. ماں کی حیثیت کو پہچاننا، بہن کی حیثیت کو پہچاننا، بیوی کی حیثیت کو پہچاننا، دوسروں کی ماں بہنوں کی عزت احترام اور رسپیکٹ کرنا. بین الاقوامی برادری نے اب اس چیز کو ایجاد کیا تاکہ عورتوں کی عزت و آبرو کی حفاظت ہو سکے اور ان کا رسپیکٹ جاری رکھا جا سکے. اب میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اتنے ڈے اگر منا رہے ہیں آپ تو صرف ایک پیغمبر کا برتھ ڈے منا لیجئے. ہیومن ڈے بھی منا سکتے ہیں آپ، مدر ڈے بھی ہو کا حق بھی ادا ہو جائے گا، وومن ڈے کا بھی حق ادا ہو جائے گا. اب آئیے میں بتاتا ہوں کہ پیغمبر کا قرآن کیا کہتا ہے. ماں اور باپ کی حیثیت کو قرآن کس طرح بیان کرتا ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، ہم نے انسانوں کو وصیت کیا کہ اے انسانوں اپنے ماں باپ پر احسان کرو. دس از قرآن. حضرات، ایک جملہ ہے انصاف اور دوسرا جملہ ہے احسان. انصاف کا مطلب یہ ہے کہ حقدار کو ایمانداری سے اس کا حق دے دیا جائے، اور احسان کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ اس کو دیا جا رہا ہے اس کے علاوہ بھی جان مال سب کچھ نچھاور کر دیا جائے جو ماں باپ کی عزت ہے اور ماں باپ کا حق ہے. اب آگے آئیے، پیغمبر نے کس طرح سے انسانیت کو زندہ کیا اور ہم کیوں جشن میلاد النبی مناتے ہیں. قرآن کہتا ہے حملتہ امہ کرہم ووضعتہ کرہا، تم اپنی ماں کا رسپیکٹ کرو جس نے تمہیں اپنے پیٹ میں رکھا. مصیبت اٹھایا پیٹ میں رکھ کر اور مصیبت اٹھایا تمہیں پیدا کر کے. وحملہ وفصالہ 30 شہرا، اور اسے حمل کے زمانے سے لے کر دودھ چھوڑانے کے زمانے تک 30 مہینے لگ گئے. اب میں یہاں آ کے آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں پیغمبر کا برتھ ڈے منانا چاہیے. اس لیے منانا چاہیے کہ پیغمبر سے ایک صحابی نے آ کے پوچھا، یا رسول اللہ، اللہ اور اس کے رسول کے بعد سب سے زیادہ ہم پر حق کس کا ہے؟ پروفٹ نے فرمایا تمہاری ماں کا. پھر پوچھا انہوں نے، حضور اس کے بعد کس کا حق ہے؟ فرمایا تمہاری ماں کا. پھر تیسری مرتبہ پوچھا، اس کے بعد حضور کس کا حق ہے؟ پھر فرمایا تمہاری ماں کا. چوتھی مرتبہ پوچھا، حضور اس کے بعد کس کا حق ہے؟ کہا تب تمہارے باپ کا. اب حضرات سمجھیے اس بات کو کہ ماں کا حق 3 مرتبہ کیوں بیان کیا اور باپ کا حق ایک بار کیوں بیان کیا. ماں کا حق 3 مرتبہ اس لیے بیان کیا کہ ایک مرتبہ ماں پریگننٹ ہوئی، اپنے پیٹ میں آپ کو 9 مہینے تک رکھ کر آپ کا بوجھ اٹھایا. دوسری مرتبہ ماں نے بڑی مصیبت سے آپ کو پیدا کیا. تیسری مرتبہ وہ دودھ پلاتی رہی 2 سال تک کنٹینیو. یہ ہیں اس کے 3 وہ احسانات کہ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ ماں کا حق، ماں کا حق، ماں کا حق، پھر باپ کا حق. اور ارشاد فرمایا، اے دنیا جہان میں جا کر جنت کی لالچ میں لوگوں کا ہاتھ پیر پکڑنے والوں، جنت تو تمہارے گھر میں خدا نے رکھ دی ہے، تمہاری ماں کے پیر کے نیچے اللہ نے جنت رکھ دی ہے. جو بندہ اپنی ماں کا احترام کرتا ہے جنت کا دروازہ اس کے لیے کھلتا ہے اور جنت کے فرشتے اسے ویلکم کرتے ہیں.
اگر میلاد النبی نہیں ہوا ہوتا تو کیا یہ نعمتیں ہمیں ملتی؟ اگر میلاد النبی نہیں ہوا ہوتا تو کیا عورتوں کے احترام کا کوئی سبق اس دنیا کو ملتا؟ آج ہم بھی کہتے ہیں بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، مگر وہی بیٹی جب گجرات کی سرزمین پر ساموہک بلاತ್ಕಾರ کا شکار ہوتی ہے تب وومن ڈے نہیں یاد آتا، اور ان درندوں کو جب کورٹ سزا دیتی ہے تو 15 اگست کو ان درندوں کو باعزت بری کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہے اس ملک میں وومن ڈے منانے کا طریقہ، اور یہ ہے اس ملک کی فرقہ پرست سرکار سینٹر کی جو ظالموں کو پناہ دیتی ہے اور مظلوموں کے رسپیکٹ کی دھجیاں اڑاتی ہے۔ خیر میں سیاست پہ نہیں بولنا چاہتا، میرے 2 شیر بیٹھے ہیں جو پارلیمنٹ میں للکارنے کے لیے کافی ہے۔ میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ ذرا دیکھیں کہ ایک عورت سماجی انصاف کا نعرہ دینے والا ملک، عورتوں کی عزت کے دعوے دار ڈھونگی لوگ، عورتوں کے ساتھ پڑھاؤ لکھاؤ کا نعرہ دینے والے، دلی میں عورت کی عزت لوٹی جا رہی ہے، یو پی میں دلت عورتوں کی عزتوں سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے، گجرات کی سرزمین پر بالکوس بانوں کے ساتھ درندگی کی گئی، 15 اگست کا بھی رسپیکٹ نہیں کیا ان بے ایمانوں نے، 15 اگست کی بھی دھجیاں اڑا کر کے انہوں نے انصاف کا گلا گھونٹ دیا۔ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ عرب کا جاہل قبیلہ 1500 سال پہلے کی اس کی تاریخ پڑھو، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ قبیلے کا بت ایک جدا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا۔ حضور کس لیے اس دنیا میں آئے؟ حضور کے میلاد کا مطلب تھا انسان خدا کی راہ پر ایمانداری سے آ جائے۔ میں نے جہاں تک قرآن کریم کا مطالعہ کیا ہے، پورے قرآن کا نچوڑ 3 باتوں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ قرآن کیا چاہتا ہے آپ سے؟ ایک تو اللہ کی عبادت، دوسرے رسول پاک کی اطاعت، اور تیسرے مخلوق کی خدمت۔ یہ ہے قرآن کا وہ فیصلہ جس فیصلے کی بنیاد پر سماجی برائیاں دور ہوتی ہیں اور انصاف کا سورج 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہے۔ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ ہندوستان میں ہم بھی دن مناتے ہیں، ہمارا بڑا پوتر دن ہے 15 اگست، جس دن ملک آزاد ہوا۔ انگریزوں نے سونے کی تھال میں ملک کی آزادی آپ کو نہیں دیا ہے، قربانیاں آپ کے ماں باپ نے دی ہیں، ہندو مسلمان نے بلیدان دیا ہے، تب یہ دیش آزاد ہوا ہے، مگر یہ صرف ایک ہندوستان کی آزادی تھی جس کو 15 اگست کو تاریخ نے محفوظ کیا۔ میں نے پارلیمنٹ میں 1990 میں پارلیمنٹ میں یہ کہا تھا کہ 15 اگست صرف ہندوستان کی آزادی کا دن ہے، میلاد النبی انسان کی آزادی کا دن ہے۔ انسان کا عمل آزاد ہوا، انسان کا علم آزاد ہوا، انسان کو غلامی سے نجات ملی، انسان کی بندگی آزاد ہوئی، انسان کا کیریکٹر آزاد ہوا، انسان کی زندگی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسخیر ماہتاب کا ذریعہ بنا دیا۔ انسان جو پہاڑوں سے ڈرتا تھا ان پہاڑوں کو چکنا چور کر دیا اسلام نے۔ انسان جو چاند سے ڈرتا تھا، پیغمبر کی ایک انگلی نے چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھلا دیا۔ انسان جو سورج کو اپنی زندگی کا آخری مرکز سمجھتا تھا، پیغمبر نے حضرت علی کی نماز کے لیے خدا کے حکم سے انگلی اٹھا کر اس کو واپس بلوایا۔ کہنا یہ چاہتا ہوں حضرات کہ آخری بات کہہ دوں، بیماری میں چل رہا ہوں، آخری بات کہہ دوں، اب انصاف جب تک سوشل جسٹس نہیں ہوگا، دنیا میں نفرت کے بادل اسی طرح چھاتے رہیں گے اور انسانیت کا خون اسی طرح پانی کی طرح بہتا رہے گا۔ سوشل جسٹس ضروری ہے۔ میں اس واقعے کو بار بار بیان کرتا ہوں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف 8 دن تک اپنی ماں کا دودھ پیا ہے اور اس کے بعد انہیں دائی کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ دائی ان کے گھر سے تنخواہ لے کے انہیں دودھ پلاتی تھی۔ سن لو غور سے، آخری بات کہہ رہا ہوں۔
दाई का बयान तारीख के रिकॉर्ड पे है, ये देवमालाई कहानी नहीं है, ये तारीख के उगते हुए सूरज की रोशनी है। दाई कहती है कि मैंने 2 साल तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया, मगर उन्होंने कभी बाईं साइड से दूध नहीं पिया। जब भी दूध पिया एक साइड से, सिर्फ दाहिनी साइड से। दाई हलीमा आंखों आंखों में पूछती थी, मेरे बालक, ऐसा बालक तो मैंने दुनिया में देखा ही नहीं। बच्चे का नेचर ये है कि वो दोनों साइड से दूध पीता है, ऐसा बालक तो मैंने दुनिया में नहीं देखा। तो कुदरत की तरफ से आवाज आती थी, ऐ हलीमा, जब ऐसा दूसरा बालक हमने पैदा ही नहीं किया तो तू देखेगी कहाँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। हम सोशल जस्टिस की बात करते हैं पार्लियामेंट में जाकर, हम सोशल जस्टिस की बात करते हैं हुक्मरान बनकर, हम सोशल जस्टिस की बात मनवाते हैं हुकूमत से अपोजिशन के लीडर बनकर। हम सोशल जस्टिस की बात उस वक्त करते हैं जब सोशल जस्टिस की मीनिंग हमारे सामने होती है। मगर वाह रे पैगम्बर इस्लाम, वाह रे पैगम्बर इंसान, इंसानियत, तुमने तो दूध पीने के ज़माने में दाई हलीमा की गोद में सामाजिक न्याय का शिलान्यास करके दिखला दिया था। हज़रत हलीमा कहती हैं, ओ हुजूर ने कभी दोनों साइड से दूध नहीं पिया। सरकार से तो मालूम किया गया तो हुजूर ने पैगाम दिया कि दुनिया से अगर बुराइयों का खात्मा चाहते हो और इंसानियत की भलाई चाहते हो तो समाजी इंसाफ कायम करो। मैंने समाजी इंसाफ दूध पीने के ज़माने में दाई हलीमा की गोद में कायम किया था। जब मैं दूध पी रहा था तो मैंने देखा कि उसका बेटा भी दूध पी रहा है। एक साइड से मैं दूध पीता था और दूसरी साइड से समाजी इंसाफ करते हुए हलीमा के बेटे के लिए दूध छोड़ता था। ये पैगंबराना मोजज़ा था। इसलिए लोगों, अगर चाहते हो कि हिंदुस्तान जन्नत निशान बना रहे, अगर चाहते हो कि इस मुल्क में अमन व अमान रहे, अगर ये चाहते हो कि सूफी संत आपस में गले मिलकर हिंदुस्तान को आगे बढ़ाते रहें, तो ऐसी झूठी सियासत से हिंदुस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। जिस सियासत के पेट से करप्शन निकलता है, ऐसी सियासत हिंदुस्तान को चाहिए। जिस सियासत के पेट से जनता की खिदमत निकलती हो, इंसानियत का वक़ार निकलता हो, इल्म का मीनार खड़ा होता हो। बस इन्हीं जुमलों के साथ मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि एक बनो, नेक बनो, इत्तेहाद पैदा करो, मुल्क को भी ताकत दो और अपने समाज को भी। खुदा हाफिज। कर्नाटक के तारीखी शहर, सूफी संतों की सरजमीन, बसव कल्याण से बुलंद हुई आवाज, अमन व शांति, प्यार व मोहब्बत, यूनिटी और भाईचारे के लिए बुलंद हुई आवाज। इस दौरे तरक्की के अंदाज निराले हैं, इस दौरे तरक्की के अंदाज निराले हैं। जहनों में अंधेरे हैं, सड़कों पर उजाले हैं, जहनों में अंधेरे हैं, सड़कों पर उजाले हैं। सिर्फ सड़कों पर उजाला न हो बल्कि जहनों में भी उजाला हो। एक ऐसा उजाला जो इस पूरी दुनिया को खुशगवार बना दे, खुशियों से भर दे, इंसानियत मोहब्बत जिंदाबाद रहे। इस मकसद को सामने रखते हुए 1500 साला जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हुए बीदर जिले के बसव कल्याण शहर में अजीम शान सूफी संत कॉन्फ्रेंस हुई। 7 दिसंबर 2025 इतवार की शाम बसव कल्याण के खनका झंडा इलाके के सफा कॉलोनी ग्राउंड में हुई। इस कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ मुसलमान बल्कि बड़ी तादाद में हिंदू भाई भी शामिल हुए, बड़ी तादाद में खवातीन भी शामिल हुई। सख्त ठंडी की परवाह किए बगैर शाम 6 बजे से देर रात तक ये कॉन्फ्रेंस जारी रही। न सिर्फ बसव कल्याण बल्कि आसपास के इलाकों के लोग बड़ी तादाद में शामिल हुए। 25,000 से जायद लोग इस जलसे में शामिल हुए।
दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, कांग्रेस पार्टी के एक बड़े लीडर एमएलसी और चीफ व्हिप सलीम अहमद की लीडरशिप में पहले हुबली में कॉन्फ्रेंस हुई, फिर कोप्पल में और अब बसव कल्याण में तीसरी बड़ी कॉन्फ्रेंस मुनअकद हुई। बसव कल्याण के लीडर और साबिक एमएलसी विजय सिंह नीलंगा शरीफ दरगाह के सज्जादा नशीन हैदर वली पाशा कादरी की निगरानी में ये यादगार जलसा हुआ और इस जलसे को कामयाब बनाने में बसव कल्याण के मुकामी कायदीन, अमायदीन, मिली व समाजी तंजीमों ने दिन व रात मेहनत की। इस तारीखी इजलास की सरपरस्ती गुलबर्गा की दरगाह हजरत ख्वाजा बंदा नवाज के सज्जादा नशीन, कर्नाटक रियासती वक्फ बोर्ड के चेयरमैन हाफिज सैयद अली अल हुसैनी ने फरमाई। मुल्क के मारूफ उलमाए कराम मौलाना उबैदुल्ला खान आजमी, मौलाना अनवारुल्लाह हुसैनी हैदराबाद, मौलाना मोहम्मद नदीम अहमद सिद्दीकी महाराष्ट्र, बसव कल्याण की दरगाह हजरत राजे बाग सवार के सज्जादा नशीन मौलाना जियाउल हसन जागीरदार व दीगर उलमाए कराम ने इस इजलास से खिताब किया। बसव कल्याण के अनुभव मंडप के सदर बसवलिंगा पट्टा देवरू, हवा मालीनाथ महाराज निरागुड़ी, अभिनव रुद्रमणि शिवाचार्य, इस तरह कई बड़े स्वामी जी और संत इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद रहे। इस तरह यहाँ हिंदू और मुस्लिम धर्म गुरुओं का संगम देखने को मिला। सियासी लीडरों में CWC के रुकन और राज्यसभा के मेंबर डॉक्टर सैयद नासिर हुसैन, उत्तर प्रदेश के रुकन पार्लिमान इमरान मसूद, तेलंगाना के मिनिस्टर और साबिक क्रिकेटर मोहम्मद अजहरुद्दीन, कर्नाटक के कैबिनेट मिनिस्टर्स ईश्वर खंड्रे, रहीम खान व दीगर सियासी रहनुमाओं ने इस मौके पर खिताब किया। इजलास में शाहीन तालीमी इदारा जात के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर, बॉम्बे हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस BG कोलसे पाटिल, सैयद यसरब अली कादरी व दीगर अहम शख्सियात मौजूद थीं। बसव कल्याण की सूफी संत कॉन्फ्रेंस के जरिए ये पैगाम दिया गया कि नफरत के माहौल को ख़त्म करने के लिए फ़िरका परस्ती, चाहे वो हिंदुओं में हो या मुसलमानों में, फ़िरका परस्ती को शिकस्त देने के लिए, मुल्क में सेक्युलरिज्म को मजबूत करने के लिए और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पयाम इंसानियत मोहब्बत को आम करने के लिए सूफी संतों के पैगामात को, तालीमात को आम करने के लिए हर शख्स आगे आए। सब मिलजुल कर, मुत्तहिद होकर सूफी संतों की रिवायतों को आगे बढ़ाएं। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट।